डॉक्टर इश्तियाक अहमद साहब अपने बहुत ही मुख्तसर अंदाज में लेकिन पूरी अपनी बातें अपनी कह ली। और इसके बाद मैं दावत देना चाहूँगा फैजानुर रहमान साहब को, और वो आए और अपनी बातें रखें। मजलिस सदारत के अरकान और ख़वातीन हज़रात, मेरे मकाला का उन्वान है हरम गिरिशाद की शायरी में हुब्बुल वतनी। शायरी बिलाशुबा अदब की एक खूबसूरत, दिलकश और सहर अंगेज सिंफ है। शायरी के तवस्सुत से एहसासात व जज्बात और फ़िक्र व ख़यालात को अरहद के शोरा ने इजहार का वसीला बनाया। उर्दू ज़बान दुनिया की दिगर ज़बानों की तरह अपने दामन में खूबसूरत शायरी की एक भरपूर रिवायत रखती है। गज़ल असनाफ़ शायरी में सबसे मकबूल सिंफ है, जिस पर हर शोरा ने तबा आज़माई की है। दुनिया शेर व सुखन की एक मोतबर हस्ती हरम गिरिशाद इल्म व अदब से भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे हैं और आने वाली नस्लों के लिए एक शम्मा रोशन कर रहे हैं, जिसकी रोशनी लंबी मुद्दत तक कायम रहेगी इंशाअल्लाह। हरम गिरिशाद की सियासी, मिली, मजहबी और माशरती मौज़ूआत पर कसीर तादाद में गज़लें लिखी हैं। उनके अंदर गज़ल कहने की भरपूर सलाहियत मौजूद है। उनका ये अशार मुलाहिज़ा फरमाइए। ज़ात धर्म से ऊपर उठकर दिल की बस्ती बसाएंगे, मुरझाए गुलशन को यारों फिर शादाब बनाएंगे। आसमां से धरती को जब आपस में मिलवाएंगे, आसमां में उड़ने वाले खुद ही मुक्की खाएंगे। शायरी शेर के अंदर मुल्क के मौजूदा हालात की पूरी अक्कासी की है। इस मुल्क की जो पहचान है सेकुलरिज्म, मसावात, एकजहती, इत्तेहाद और इत्तिफाक, उसके अंदर कुछ वक्तों से जो गिरावट पेश आई है, उसे पसे पुश्त डालकर और उससे मुतासिर न होने के जज्बे से सरशार होकर हिंदुस्तानी आवाम को यह एहसास दिलाया है कि जात धर्म, ऊंच नीच, अमीरी गरीबी, हिंदू मुस्लिम, इफरात और तफरीद की जो बातें हैं, जिससे समाज और मुल्क को नुकसान पहुंच रहा है, हम सब मिलकर उसके खात्मे के लिए कोशिश करेंगे। इस मुल्क की जो पहचान थी, उसकी तहजीब को दोबारा बहाल करने के लिए, मुरझाए हुए गुलशन को सर्द व शादाब करने के लिए रंग व नसब से ऊपर उठकर मेहनत करने की जरूरत है। एहसास कमतरी में मुब्तला होने की जरूरत नहीं है। जिसका सहारा कोई नहीं है, अपना सहारा वो खुद है। रहबर ही जब रहजन हो तो किसको पास बुलाएंगे। बोले शाद सभी बच्चों से, बच्चों गीत सुनाओ तुम, बच्चे बोले मिलजुल कर धरती को स्वर्ग बनाएंगे। हिंदुस्तान के बासिंदों को ये बाबर कराना चाहते हैं कि तुम किसी के ऊपर मुनहसिर ना हो, बल्कि खुद एतमादी के जज्बे से मामूर होकर ये सोचना चाहिए कि अगर दुख और तकलीफ या भेदभाव का हम सामना कर रहे हैं, तो उसके खात्मे के लिए कोई दूसरा और तीसरा आएगा। तो ये बेवकूफी है, इसलिए कि इंसान जिसको अपना मुख्तदार, पेशवा, रहबर और लीडर समझते हैं, हकीकत में वो अपनी जरूरत और अपनी अना की तस्कीन के लिए सारा काम करते हैं। मोहब्बत और उल्फत का इजहार सिर्फ दिखावा है, हकीकत में उनका अपना उल्लू सीधा करना होता है। इसलिए किसी रहबर और पेशवा के ऊपर भरोसा करने की जरूरत नहीं है, बल्कि ये सब आपके लिए नुकसानदा है। अपने अंदर वो सलाहियत पैदा कीजिए जिसकी बुनियाद पर आप खुद सही को सही और गलत को गलत तस्लीम करते हुए सही रास्ते का इंतखाब कर सकें। अल्फाज के नश्तर से जो वार लगाया है, इस दर्द को सीने से ए यार लगाया है। मैंने तेरी राहों में तो फूल बिछाए हैं, तूने वहां कांटों का अंबार लगाया है। जो तेरी मोहब्बत होती है, उस मोहब्बत को अल्फाज की सख्ती खत्म नहीं कर सकती। अल्फाज की सख्ती की वजह से जो तकलीफ पहुंचती है, उस तकलीफ को भी हम बर्दाश्त कर रहे हैं, उसको हम अपने दिलों के अंदर जगह दे रहे हैं, ये समझकर कि हमारी मोहब्बत के अंदर दरार पैदा ना हो, बल्कि मोहब्बत बाकी रहे। आपके सख्त अल्फाज को भी हमने दिल से लगा लिया है, उन अल्फाज को मोती समझकर गलों के अंदर पिरो लिया है। गोया मोहब्बत इस गहराई के साथ
ایک انسان کو دوسرے انسان سے ہونی چاہیے. نفرت کی بنیاد جہاں ہو، نفرت کی بنیاد جہاں ہو، پیار وہاں کیا پنپے گا. ملنا جلنا یاری واری یہ تو ایک بہانہ ہے. سماج کا اعلیٰ طبقہ اور سماج سدھار کے جتنی بھی ذرائع اور وسائل ہیں، وہ تمام تر وسائل اور ذرائع نفرت کو بڑھاوا دینے اور نفرت کی آندھی کو تیز کرنے اور نفرت میں شدت لانے کے لیے دن و رات محنت کرتے ہیں. تو اس نفرت کی آندھی میں پیار کا دیا جلانا بہت مشکل ہوتا ہے. اگر خلوص دل سے کوئی محنت کرتا ہے تو وہ ایک دن ضرور کامیاب ہوگا، لیکن وہی ذرائع اور وسائل سے جو نفرت کا بازار لگانے میں سرگرم ہے، اور کوئی ایک بازار جو محبت مروت الفت کی باتیں کرتا ہے، گویا کہ وہ ایک بہانہ ہوتا ہے، ایک راستہ ہوتا ہے جس کے ذریعے سے وہ اپنے پوشیدہ عزائم کو پورا کرنا آسان ہو جاتا ہے. یہ اشعار دیکھیں. کیوں نہ لگے وہ پیاری مجھ کو، کیوں نہ لگے وہ پیاری مجھ کو، جو پھولوں کی جو کیاری ہے، کانٹوں میں ہی رہ کر اس کو کھلنا پھر مرجھانا ہے. حالات کیسے بھی ہوں، اپنے ملک کے تئیں محبت میں کمی نہیں ہونی چاہیے. یعنی جو کچھ بھی ہمیں ملا ہے، دکھ درد خوشی ترقی، یہ سب ملک کی ہی وجہ سے ہے. گویا شاعر ملک کو کیاری سے تشبیہ دے دیا ہے جس کے اندر پھول اور کانٹے ایک ساتھ پلتے بڑھتے ہیں. اس ملک کے اندر اچھے اور برے لوگ بھی ہیں، لیکن برے لوگوں کے ساتھ ہم اچھائی کا اظہار کریں گے، اچھائی کا برتاؤ کریں گے تو یقیناً ایک نہ ایک دن برائی کا خاتمہ ہو جائے گا اور وہ ہمیں نقصان نہیں پہنچا پائے گا. اس لیے کہ پھول چاروں طرف سے کانٹوں میں گرے رہنے کے بعد بھی اس کی خوشبو متاثر نہیں ہوتی، نہ اس کی بناوٹ میں نہ اس کی نشو و نما میں کوئی فرق آتا ہے. دھوپ، یہ اشعار دیکھیں. دھوپ ہو چھاؤں ہو نگر والو، دھوپ ہو چھاؤں ہو نگر والو، ساتھ ہر حال میں نبھانا ہے. دور کر دے جو بھائیوں کو بھی، ایسی دیوار کو گرانا ہے. حالات کیسی بھی ہوں، حالات کیسے بھی ہوں، اتحاد و اتفاق کے ساتھ رہنے کی بات شاعر کرتا ہے. کہتا ہے دھوپ کی شدت سے اور چھاؤں کی راہ سے انسان کو نہ مایوس ہونا چاہیے، نہ خوش فہمی کا شکار ہونا چاہیے. یعنی سرحد ایک ہے، ملک ایک ہے. دھوپ اور چھاؤں دونوں حالت میں سرحد کے حدود کے اندر ہی زندگی گزرتی ہے. اور اگر نفرت کی جو باتیں ہوتی ہے، پرنٹ میڈیا کے ذریعے سے ہو یا الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے ہو یا کسی سیاسی پارٹیوں کے ذریعے سے ہو، ان باتوں پر ہمیں دھیان نہیں دینا چاہیے، دل کے اندر جگہ نہیں دینی چاہیے. بلکہ جتنی بھی تنظیمیں ہیں اور سوسائٹی اس تحریک اور تحریکیں ہیں، اس دوری کی بقا کے لیے کوشاں ہیں. ہم محبت کے ذریعے سے اس دیوار کو ڈھا دیں گے. یہ اشعار دیکھیں. یہ دور سیاست ہے، تم اب بھی سمجھ جاؤ. یہ دور سیاست ہے، تم اب بھی سمجھ جاؤ. گر خود پہ بھروسہ ہے تو آگے نکل جاؤ. کیا ایسا بھی ہوتا ہے یہ تم ہی بتا دیتے؟ کیا ایسا بھی ہوتا ہے کہ تم ہی بتا دیتے؟ خود بدلے نہیں، مجھ کو کہتے ہو بدل جاؤ. اس شعر کے اندر شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں، افسوس ہے آج کے دور میں انسان ہر معاملہ سیاست کے دائرے میں کرنا چاہتا ہے، چاہے اپنوں کے ساتھ ہو یا غیروں کے ساتھ ہو. جبکہ ایک انسان کو دوسرے انسان سے کام لینا رہتا ہے کہ اس کو بار بار یاد کرتا ہے، اس سے قربت حاصل کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا ہے، لیکن کام نکل جانے کے بعد اس سے دوری اختیار کر لیتا ہے. ہرند ارشاد کا مجموعہ صبح نو مطالعہ کی دعوت دیتا ہے. مجھے یقین ہے یہ مجموعہ مزید مقبولیت فراہم کرے گا. شکریہ.